रहीम अस्सलाम वालेकुम व तो इज़्ज़ु मन तशा व तो ज़िल्लु मन तशा। तू जिसे इज्जत दे उसे कोई रुसवा करने वाला नहीं और तू जिसे जलील करे उसे कोई इज्जत देने वाला नहीं। पेश है अमेरिका इसराइल और उनके हामियों को जो है वो इस वक्त टेंशन हो रही है। परेशानियों में हर गुजरते दिन के साथ उनके लिए एक नई परेशानी जन्म ले रही है। वो सर पकड़ के बैठ गए कि हमारे साथ हो क्या रहा है। यानी आए दिन ही कोई नई परेशानी जब से ये ईरान से इन्होंने जंग स्टार्ट की है, इनके लिए ये जंग जिल्लतों में बाइस बन गई है। यानी जो कहते थे कि भाई ईरान तो बहुत हल्का है, हम इन पे अटैक करेंगे, तो ईरान इतना हल्का है नहीं जितना हमने ले लिया था। तो इनके लिए आए दिन ही परेशानियां बढ़ती जा रही है। जैसे कि हमने कल आपसे खबर शेयर की थी कि अमेरिका को एक बहुत बड़ा माली नुकसान हुआ है, इसराइल और उनके हामियों को एक बहुत बड़ा माली नुकसान हुआ है। वो माली नुकसान क्या है कि अमेरिका का एक रडार जो पूरी मशरिक वस्ता की निगरानी की सलाहियत रखता है, जो 5000 किलोमीटर और 1.1 अरब डॉलर कीमत के साथ कबल इस वक्त वार्निंग के लिए इस्तेमाल होता है, उसको ईरान के ड्रोन या मिसाइल ने, अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि ड्रोन है या मिसाइल है, उन्होंने वहां पर हिट किया और पूरे तरीके से उस रडार को जो है वो तबाह कर दिया। तो आप ये आप अंदाजा लगाएं इस वीडियो में कि जो ड्रोन वहां तक जा सकते हैं वो अमेरिका के लिए कितनी मुसीबतों का और बाइस। अच्छा, इसराइल और उनके हामियों को एक और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ गया। इनके लिए परेशानियां बढ़ती जा रही हैं, शर्मिंदगियां बढ़ती जा रही हैं। पता नहीं ये वही सोच रहे हैं कि हमारे साथ हो क्या है। वो शर्मिंदगी का सामना क्या है वो भी मैं इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करूंगा। लेकिन सबसे पहले कल रात फिर दुबई पर ईरान की तरफ से अटैक किया गया और दुबई में शदीद धमाकों की आवाज सुनी गई है, इंतहाई शदीद धमाकों की आवाज सुनी गई है रात गए दुबई में, जिसने दुबई के इंफ्रास्ट्रक्चर को पूरे तरीके से हिला कर रख दिया है। और दुबई के जो एयरपोर्ट पर अटैक हुआ है, ये एयरपोर्ट मैं आपको बताऊं, इससे दुबई को मिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान हुआ है, क्योंकि ये दुबई का जो एयरपोर्ट है ये बहुत बिजी तरीन एयरपोर्ट है, क्योंकि हर ममालिक की फ्लाइट यहीं से जाती है। अब ये एयरपोर्ट बंद पड़ा हुआ है, ड्यूटी फ्री शॉप बंद पड़ी हुई है, तो इससे दुबई को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। यानी ये एयरपोर्ट बंद होना दुबई के लिए बहुत बड़ा धचका है, बहुत बड़ा खसारे का बाइस है। दुबई पर आए दिन जो अटैक हो रहे हैं, फिर ये एयरपोर्ट बंद होना, तो दुबई दिन ब दिन मैं कहूँ नीचे जा रहा है। तो इसमें कोई गलत नहीं होगा कि दिन ब दिन नुकसान की तरफ जा रहा है। और वीडियो मंजर आम पर आई है, मैं अभी आपको वीडियो भी दिखाता हूँ। ईरान के साबिक सदर की ये वीडियो है, महमूद अहमदी, जिनका कहा गया था कि ये भी आयतुल्लाह सैयद अली खामेनेई के साथ शहीद हो गए हैं। लेकिन अब उनकी एक वीडियो आई है जिसमें वो पब्लिक प्लेस पर लोगों से मिल रहे हैं, तो इससे ये तासुर मिलता है कि ये जिंदा हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अच्छी बात है ईरान के लिए कि ये जिंदा हैं। हालांकि इनकी पहले खबरें आ रही थी कि ये भी शहादत के मर्तबे पर फाइज हो गए हैं, जैसे आयतुल्लाह रहबर मुअज्जम सैयद अली खामेनेई जो है, जिस तरीके से उनकी खबर आई थी वो शहीद हो गए हैं। तो इसी तरह साथ में इनकी भी खबर आई थी कि इनको भी शहीद कर दिया गया हमले में, लेकिन इनकी ये वीडियो आई है, तो इससे ये खुशी की खबर है कि ये अभी तक जिंदा है। तो अल्लाह ताला इनको भी सेहत सलामती के साथ। अच्छा, ईरान ने एक और खबर शेयर की है, एक और वीडियो शेयर की है। ये इनके नेशनल टीवी ने ये वीडियो शेयर किया और इस बात के क्लेम किया है कि हमने तेहरान में अमरीकी लड़ाका तैयारा मार गिराया। तो ये अमरीका के लिए बहुत बड़ा नुकसान है और ईरान की बहुत बड़ी कामयाबी है। अगर ये खबर ठीक है तो मैं आपको बताऊं, अभी तक मजमूई तौर पर अमरीका के 4 लड़ाका तैयारे जो हैं वो मार गिराए गए इस तैयारे के साथ, जो अभी ईरान बता रहा है कि हमने ये तैयारा गिराया है। तो ये तैयारे मिलियंस ऑफ डॉलर्स के आते हैं, तो इनकी वजह से इनको बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है अमेरिका को। खसूसन इस जंग में तो अमेरिका को बहुत ही ज्यादा नुकसान हुआ है, इन तैयारों की सूरत में भी हम इनको नुकसान उठाना पड़ रहा है। अच्छा, इन तैयारों पर अमेरिका को मान भी बहुत था, इसराइल को, अमेरिका को, उनके ठेकेदारों को मान भी बहुत था। जैसे आज से 1 साल पहले हमारे पड़ोसी मुल्क को मान था राफेल पर, तो सेम उसी तरीके का सीन हो रहा है। जैसे वो 6 राफेल गिरे थे, यहाँ पर 4 तैयारे गिर गए। अमेरिका के नुकसानों का सिलसिला भी बदस्तूर जारी है। जिस तरीके से अभी मैं आपको नुकसान के बारे में बताऊं, अमेरिका का इस जंग में अभी तक कितना नुकसान हुआ है। अमेरिका का अभी तक इस जंग में 2 अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है। ये मैं खर्चे की बात नहीं कर रहा, खर्चे को तो आप साइड पे कर दें, ये मैं नुकसान की बात कर रहा हूं जो इनका नुकसान हुआ है। जैसे कि 4 अभी तक इनके जहाज गिरे हैं और 1 रडार तबाह हुआ है। और तो इस तरीके से बहुत बड़े बड़े नुकसान और भी हो रहे हैं, जैसे एयर डिफेंस सिस्टम तबाह हुआ है, एयर बेसिस तबाह हो रही है मुख्तलिफ ममालिक में। तो इनको 2 अरब डॉलर का जो है नुकसान हुआ है। अभी तक इसराइल को जो नुकसान हुआ है वो हुआ है 9 अरब डॉलर का, जो इस जंग में अभी तक इसराइल को नुकसान हुआ। अच्छा, अब जैसा मैंने शुरू में वीडियो में बात की कि अमेरिका को हर तरफ से शर्मिंदगी का सामना है, हर तरफ से तनकीद का सामना है, इवन कि इनको अपने जो लोग हैं वो भी अब तनकीद का निशाना बना रहे हैं और हर तरफ से इनके लिए शर्मिंदगियां जो है वो जन्म ले रही हैं। कभी इनके मिसाइल तबाह हो जाते हैं, कभी इनके जो एयर बेसिस है वो तबाह हो जाते हैं, कभी रडार तबाह हो जाते हैं। तो हर तरफ से शर्मिंदगी का सामना है। अब इनको अपने लोग कौन से तनकीद का निशाना बना रहे हैं,
ایک سینیٹر ہیں ڈیموکریٹک پارٹی کے، ایک سینیٹر ہیں ان کے، انہوں نے ان کی جو سینیٹر ہیں انہوں نے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور اچھے طریقے سے تنقید کا نشانہ بنایا بھائی. انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ساری ٹرمپ کی یہ جو جنگ ہے یا ایران کے خلاف یہ جو جنگ ہے، یہ ساری جھوٹ پر مبنی ہے. تو اپنے لوگ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری جھوٹ پر مبنی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ امریکہ کے کبھی کوئی بیان آتا ہے، کبھی ان کا کوئی بیان آتا ہے، کبھی کہتے ہیں رجیم چینج، کبھی کچھ. تو اس طرح کے اپنے بیان بدل رہے ہیں. کبھی وزیر دفاع کا کوئی بیان آتا ہے تو ان کی سینیٹر کا کوئی بیان آتا ہے. تو اب یہ پوری طریقے سے بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے، پورے طریقے سے ذہنی توازن. میں نے کل کی ویڈیو میں بات کی تھی، میں نے مشورہ دیا تھا کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج کروائیں، کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھائیں. پورے طریقے سے ذہنی توازن جو ہے وہ کھو بیٹھے ہیں. کبھی کوئی بیان آتا ہے، کبھی میرے بھائی عقل کو ہاتھ مارے. آپ کو ان کے ساتھ وہی ہو گیا ہے، آپ وہ کہتے ہیں نا رولتے گئے ہیں پر چس بڑی آئی ہے. لیکن اب ان کو چس نہیں آ رہی ہو. مسئلہ بھی یہ ہے، اب انہوں نے پنگا لے لیا، لیکن اب انہوں نے پنگا تو لے لیا، لیکن ان کو لگتا تھا بھائی ایران تو جھک جائے گا، ایران تو کمزور ہے. ایران نے تو ان کو سبق سکھا دیا. ہر طرف سے اسرائیل اور ان کے حامیہ مشکل میں گھر چکے ہیں، ہر طرف سے ان کے لیے پریشانیاں جنم لے رہی ہیں، ٹینشنیں جنم لے رہی ہیں. جس طریقے سے ابھی چین نے ایک بیان دیا ہے، چین نے ان کو، امریکہ کو کہا ہے کہ آپ جو ایران پر اٹیک کر رہے ہیں ان کو فوری طور پر روکا جائے اور یہ جنگ ختم کی جائے، کیونکہ یہ جنگ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اب یہاں پر سوال ایک اور پیدا ہوتا ہے، مجھے آپ اس پہ اپنی کامنٹس پہ ضرور رائے دیجیے گا. آپ کی رائے میرے لیے بہت قیمتی ہے اور آپ ضرور اپنی رائے شیئر مجھ سے کیجیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. سوال یہ ہے کہ اگر فرض کریں امریکہ اور اسرائیل یہ جنگ روک دیتے ہیں، کیا ایران روکے گا؟ مجھے لگتا ہے نہیں، کیونکہ ایران کا بہت بڑا نقصان ہو گیا. آیت اللہ سید علی خامنہئی کی شہادت کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، ان کا تو بہت بڑا نقصان ہو گیا. ایران نے پہلے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ ہم اب کسی صورت بھی مذاکرات نہیں کریں گے، اور یہ تو پہلے ان کو ایک بہانہ مل گیا. اب چین نے کہہ دیا تو ان کو بہانہ مل گیا، تو پہلے بھی بیان دے رہے تھے ہم تو ایران سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم تو بس مذاکرات چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں. جب ہم چاہتے تھے تو پھر جنگ کرنا کوئی ضروری تو نہیں تھی، آپ نے خود ہی ایران سے جنگ کی. تو اب ان کو تو بہانہ مل گیا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ایران یہ جنگ روکے گا. آپ کو کیا لگتا ہے؟ کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اچھا، ایران حملے کر رہے ہیں، بہت بڑے حملے جاری ہیں، جیسے اسرائیل کے شہر یروشلم میں اور تل ابیب میں ان کے حملے جاری ہیں، اور ہر طریقے سے ٹرمپ اور ان کے حامی جو ہیں وہ پورے طریقے سے مشکل میں آ چکے ہیں. اب لوگ ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. جیسے ان پر تنقید ہو رہی ہے، جیسے ہر طرف سے شرمندگی میں گھر چکے ہیں نا. مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، یہیں پر میں چاہتا ہوں آپ کو سناؤں، کہ وہ کہتے ہیں نا کہ یزیدیت کے جو طوفان سر اٹھاتے ہیں، حسینیت کے سمندر میں ڈوب جاتے ہیں. تبسم علی اصغر سے ہو گیا ثابت، یزیدیت پہ تو بچے بھی مسکراتے ہیں. تو اب ان پہ تو لوگ تنقید کر رہے ہیں، بڑے بڑے حملے ایران کر رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا، انشاءاللہ آج کا دن ظاہر 15 رمضان المبارک آپ سب جانتے ہیں امام حسن علیہ السلام سے منسوب ہے. اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں، سرکار دو عالم ان کی آل کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ایران کو کامیابی دے، اور اللہ تعالیٰ اسرائیل کو نست و نابود فرمائے. اللہ تعالیٰ اسرائیل اور ان کے حامیوں کو اللہ تعالیٰ نست و نابود فرمائے، اور ایران اور تمام مسلمان ممالک کو کامیابی دے، بالخصوص ایران اور افغانستان اور پاکستان کی جو جنگ چل رہی ہے اس میں پاکستان کو اللہ تعالیٰ کامیابی دے. اس کے علاوہ فلسطین کے جو بچے، ظاہر ہے یہ جو نیتن یاہو ہے، اس کے تو ہاتھ ابھی تک فلسطین کے بچوں کے خون میں رنگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ فلسطین کے بچوں کو کامیابی دے، فلسطین کو کامیابی دے. اور ایون میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ اپنی ہر نماز کے بعد رمضان المبارک کا یہ جو عشرہ ہے، ظاہر مغفرت کا عشرہ ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس مہینے میں تو کوئی دعا اللہ تعالیٰ، ویسے بھی کوئی دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا، لیکن اس مہینے میں تو خاص دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ہر نماز کے بعد، اب افطاری پہ ہوتے ہیں، ہر نماز کے بعد آپ ایران کو اور تمام مسلمان ممالک کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ایران کو کامیابی دے، اور اللہ تعالیٰ آیت اللہ سید علی خامنہئی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ علیین مقام عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. جلدی حاضر ہوں گے نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آنے والی قیادت کی حفاظت فرمائے. اللہ حافظ.